आज की जगबीती की कहानी एक लड़के की है जो कि थोड़ा सा सरफिरा था। अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी और इकलौती औलाद होने की वजह से उसके वालिदैन ने उसको अच्छे से पढ़ाया लिखाया था और अच्छी तालीम हासिल करने के बावजूद उसको जॉब नहीं मिल रही थी, जिस वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान था। वालिद की डेथ हो चुकी थी, एक वालदा थी जो ज़ईफ़ थी और उनके साथ वो अपने घर में रहता था। ज़रूरत की चीज़ें पूरी करने के लिए कहीं ना कहीं से तो पैसे की ज़रूरत होती है, इसलिए वो हर वक्त परेशान रहता था। उसके एक दो दोस्त थे मोहल्ले में जो बचपन से उसके साथ पलकर बड़े हुए थे और उन दोस्तों में से एक जो था वो छोटा सा मोहल्ले का चोर कहलाता था, जो मोहल्ले में से चीज़ें वगैरह चोरी करके बेच लेता था और अपनी गुजर बसर अपनी पॉकेट मनी के तौर पे कर लेता था। और वो अक्सर इसको कहता था कि आप भी चोरी कर लो, लोगों से छीनना सीख लो। जब हमारा हक हमें नहीं दिया जाता नौकरी की सूरत में या हमें मुलाजमत नहीं मिलती तो क्या फ़ायदा ऐसी पढ़ाई का, जब हम भूखे रहें और हम परेशान रहें, तुम चोरी किया करो। ये इसको कहता था कि नहीं, मैं चोरी नहीं कर सकता, मेरे माँ बाप की तरबियत ऐसी नहीं है और आप भी चोरी नहीं करो, ये गलत काम है। ये उसको अक्सर समझाता था। लेकिन जब एक दो दफ़ा उसने ज़्यादा इसरार किया तो ये घर आया और घर आके सोचने लगा कि वाकई जब मुझे मेरी जो अहलियत है उसके मुताबिक नौकरी नहीं मिल रही तो मुझे चोरी ही को इख्तियार कर लेना चाहिए है। जिसकी वजह से इसने एक दो दफ़ा मोहल्ले के जो लोगों ने जानवर चूज़े वगैरह या मुर्गियां वगैरह पाली थी या बकरियां, उनको इसने चुपके से चोरी किया और ले जाके मंडी में बेच दिया और मुर्गी वाले के पास मुर्गियां बेच दी और जो पैसे आए वो लाके अपनी माँ को दे दिए। माँ ने एक दो दफ़ा पूछा भी कि ये पैसे कहाँ से आए हैं, तो उसने कहा कि मैंने अपने दोस्त से उधार लिए हैं, जब मेरी जॉब लग जाएगी तो मैं उनके पैसे वापस कर दूंगा। इस तरह इसका ये सिलसिला थोड़ा बहुत जो था पैसों का मसला हल होने लगा। लेकिन ये इस काम को प्रॉपर नहीं करना चाहता था और ख़ुद जानता था कि चोरी करना अच्छी बात नहीं है। एक दिन ऐसे ही ये दोस्तों के साथ बैठा हुआ था तो दोस्तों में बातें करते करते एक दोस्त ने कहा कि हम लोग जो हैं किसी जिन को काबू कर लेते हैं, जिन को काबू करने से हमारे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। सुना है बड़ों से कि मोक्कल जो होते हैं उनकी पढ़ाई करनी पड़ती है और फलां जगह पे एक वो पीर बाबा हैं, वो बहुत अच्छा अमल बताते हैं और वो जिन काबू करने का हमें तरीका नहीं बताते। आप नेक हो, शायद आपको बता दें, आप जाके उनसे राब्ता करो। ये वहाँ से घर निकला दोस्तों के पास से और इसने इरादा किया कि मैं कल जाऊँगा उस बुज़ुर्ग के पास, आमिल बाबा के पास। ये अगले दिन वहाँ आमिल बाबा के पास पहुँच गया, उनके पास बैठ गया और उनसे कहने लगा कि मुझे आपसे जो इल्म है वो सीखना है कि मोक्कल को कैसे काबू किया जाता है। मेरे माली हालात अच्छे नहीं हैं और मैं इसलिए मोक्कल को काबू करना चाहता हूँ। उन्होंने इससे कहा कि आप मुझे मेहनती लगते हो लेकिन ये काम बहुत मुश्किल है, आप कर पाओगे? इसने कहा ज़रूर, मुझे आप बताइए और मैं ज़रूर कर पाऊँगा। उन्होंने कहा कि मैं आपके बारे में सारा कुछ जान चुका हूँ, जो गलत काम आपने किए हैं उसके लिए आप माफ़ी मांगते हो अल्लाह से। इसने कहा कि वो जो आमिल बाबा थे उन्होंने इसको एक पर्चा दिया और कहा कि ये जो लाइनें हैं इनको यहाँ पढ़ो। कुछ इबारत लिखी हुई थी उसके ऊपर, जो ये पढ़ता रहा और इसको वो याद हो गई। इसके बाद ये वहाँ पे बैठा सारी लाइनों को दोहराता रहा और शाम तक इसने जब वो लाइनें दोहरा ली अच्छे से तो इसको वो ज़बानी याद हो गई और वो याद होने की वजह से वो बाबा बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा कि वाकई आपने बहुत अच्छी मेहनत की है। अब ये जो लाइनें हैं आपको याद करने के लिए दी हुई इबारत की, इनको आपको 2 महीने तक एक बिल्कुल तन्हाई वाली जगह पे जाके और याद करना है और पढ़ते रहना है। उन्होंने उसके मुख्तलिफ तरीके बता दिए। ये वो लाइनें लेके घर आ गया, सफ़ा पेज जो था इसके हाथ में, और इसने घर आके अपनी वालदा से कहा कि मैं जो हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं अपनी नौकरी के लिए एक चिल्ला काट रहा हूँ। एक बुज़ुर्ग ने मुझे बताया है अगर मेरा कोई दोस्त वगैरह आए तो उसको कहिएगा कि मैं कराची गया हुआ हूँ और मैं जो हूँ कमरे में अपने आप को बंद कर रहा हूँ। आप भी मेरा दरवाज़ा नहीं बजाइएगा, जब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो मैं ख़ुद आपसे रब्ता किया करूँगा। वालदा जो थी ज़ईफ़ थी, वो इसकी बात को समझ गई और उसने माँ थी, उसने कहा कि शायद वाकई नौकरी के लिए ये इस किस्म का कोई अमल कर रहा है। उसके बाद ये 2 महीने के लिए इसने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया और दिन रात वो वजीफ़ा जो उन्होंने बताया था ये वो पढ़ता रहा। जब आखिर के दिन 1-2 दिन रह गए तो इसने देखा कि वहाँ इसको बहुत सारी चीज़ें डराने के लिए आने लगीं, कभी कोई किसी शक्ल में और कभी किसी शक्ल में, लेकिन ये वहाँ डरा नहीं बिल्कुल भी। फिर ये हुआ कि जब इसके पूरे दिन कंप्लीट हो गए
تو یہ خوشی خوشی نکلا اور اپنی والدہ سے ملا۔ والدہ نے جب اس کو دیکھا تو کہا کہ دیکھو تمہاری کیا حالت ہو گئی ہے، دفع کرو تم نوکری کو اور پریشان نہیں ہو، اللہ اچھا کرے گا، چھوڑو یہ وظیفے وغیرہ پڑھنے اور عمل کرنے، جب اللہ نے چاہا تو ضرور تمہاری وہ مدد کر دے گا۔ لیکن یہ ماں سے مل کر اور سیدھا اس عالم بابا کے پاس چلا گیا اور ان کو جا کے بتایا کہ میں نے بہت محنت سے جو آپ نے مجھے عمل بتایا تھا وہ میں نے پورا کر لیا ہے۔ وہ عامل بھی ظاہر ہے وہ جانتے تھے اس کے بارے میں، انہوں نے کہا کہ واقعی آپ نے بہت محنت اور لگن سے اپنا عمل پورا کیا ہے، اب جو ہے آپ کا عمل بالکل کامیاب ہو گیا ہے اور آپ کو ایک موکل کسی ٹائم پہ بھی حاضر ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو میرے سے 2 وعدے کرنے ہیں۔ ایک تو کسی کا نقصان نہیں پہنچانا، اور ایک تھوڑے جب آپ کے مالی مسائل یا پرابلمز حل ہو جائیں تو آپ ان کو آزاد کر دیں گے، کیونکہ یہ جو مخلوق ہے زیادہ دیر آپ کی جو ہے ماتحت نہیں رہ سکتی۔ جب آپ کے مسائل حل ہوتے ہی ان کو آپ آزاد کر دیجیے گا، ورنہ یہ لوگ جب آزادی چاہتے ہیں اور لوگ ان کو آزاد نہیں کرتے تو یہ دوسرا اپنا روپ چینج کر لیتے ہیں اور آپ کو بہت زیادہ پریشان کرتے ہیں اور تکلیف پہنچاتے ہیں۔ اس نے یہ دونوں وعدے وہ بزرگ سے کر لیے، اور اب روز کے روز اس کو انتظار تھا کہ کس ٹائم میرا موکل جو ہے وہ میرے پاس آئے گا اور میں اس سے پیسے مانگوں اور اپنے گھر کو ضرورتوں کو چینج کروں۔ کبھی کمرے میں بیٹھ جاتا، اس نے کہا عالم بابا نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ جب آپ تنہا ہو گئے اکیلے ہو گئے تو آئے گا۔ اس نے دوست وغیرہ جو تھے یہ ان کے پاس بھی جانا کم ہو گیا۔ ایسے ہی ایک دن یہ کمرے میں بیٹھا ہوا تھا تو اس کو ایک آواز آئی کہ کیا حکم ہے میرے آقا، تو ایک دم سے یہ اچھل پڑا۔ اس نے اپنے ادھر ادھر دیکھا، اس کو کوئی نظر نہ آیا، لیکن جب اس کے ذہن میں فوراً سے خیال آیا جو بزرگ نے اس کو بتایا تھا۔ اس نے کہا کہ آپ مجھے نظر نہیں آ رہے ہو تو کیا آپ مجھے نظر آ سکتے ہو؟ تو تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ جی بالکل، آپ دروازہ گھر کا بند کر دیجئے تو میں آپ کو نظر آ سکتا ہوں۔ اس نے کمرے کے دروازے کی کنڈی لگائی تو اس نے پھر اسے کہا کہ اب آپ مجھے نظر آئیے، میں نے اپنے آپ کو اکیلا کر لیا ہے، تنہا کر لیا ہے، کوئی آپ کو نہیں دیکھے گا۔ تو اس نے دیکھا کہ بالکل چارپائی کے پائے کے پاس ایک چھوٹا سا بونا کھڑا تھا۔ یہ اس کو دیکھ کے پہلے تو تھوڑا سا ڈر گیا، لیکن پھر اپنے جذبات پہ قابو پا لیے اس نے اور اپنی گرفت اس نے مضبوط کر لی۔ اس نے کہا، اس نے اسے اس کا نام پوچھا۔ جب اس نے بتایا کہ ہم جنوں کی قسم سے ہیں اور ہم جو ہیں اس طرح آپ کی مدد کے لیے آئے ہیں، آپ ہمیں حکم دیجئے آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ اس نے اس کا نام لے کے اس کو پوچھا کہ میں آپ کو کس وقت کیسے بلایا کروں، تو اس نے اسے اپنا نام بتایا کہ آپ جب بھی میرا نام لیں گے میں فوراً آپ کے آزو بازو موجود ہوا کروں گا۔ خیر اس نے اس کو جو اس کا موکل تھا یہ بڑا خوش ہوا۔ اس نے کہا کہ تم مجھے میرے کمرے میں جتنا کمرہ ہے اتنے سارے پیسے لا دو تاکہ میری ساری زندگی کی جو پرابلمز ہیں اور پریشانیاں ہیں ختم ہو جائیں۔ اس نے کہا کہ میرے آقا میں آپ کو پیسے تو لا کے دیتا ہوں لیکن اتنے سارے نہیں لا کے دے سکتا، ابھی فوری آپ کو میں اتنے پیسے لا دوں گا کہ جو آپ نے کبھی دیکھے بھی نہیں ہوں گے اور آپ کی ضرورتیں بھی پوری ہو جائیں گی، میں آپ کو آہستہ آہستہ آپ کی ساری چیزیں پوری کرتا جاؤں گا۔ اور تھوڑی دیر کے لیے وہ غائب ہوا، واپس آیا تو ایک تھیلا تھا، تھیلے میں بہت سارے پیسے تھے جس سے اس نے گھر کی ہر چیز اور سارا جو گھر کی ضرورتیں تھیں، جو ان کے گھر میں چیزیں نہیں تھیں وہ، اور اس طرح اپنے گھر کو اس نے اپ گریڈ کر لیا۔ اور یہ جو ہے اپنی والدہ کو بتایا کہ میری بہت اچھی جگہ نوکری ہو گئی ہے۔ والدہ نے کہا کہ جانا آنا تو آپ کا ہوتا نہیں ہے، کس قسم کی نوکری ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے جانا آنا نہیں ہے، صرف میری جو نوکری ہے وہ ہفتے میں 1 دن جانے کی ہوتی ہے اور اس سے زیادہ نہیں ہے، اور مجھے پیسے بہت زیادہ معاوضہ مل رہا ہے جس سے ہم اپنی ضرورتیں پوری کریں گے۔ اس کی ماں سیدھی سادی بھولی بھالی خاتون تھی، وہ بھی اس کی بات سن کر خوش ہو گئی۔ اس نے اپنی ماں کو ایک ملازمہ بھی رکھ دی کیونکہ ماں بوڑھی ہو چکی تھی اور وہ تھک جاتی تھی۔ پھر اس کی ماں نے اس سے کہا کہ بیٹے تم شادی کر لو، ہمارے گھر کے تو بہت سارے مسائل جو ہیں وہ حل ہو گئے ہیں، مالی مسائل حل ہونے کی وجہ سے اور سارے پرابلمز حل ہونے کی وجہ سے جو ہے اس نے عالم بابا کے پاس جا کے بتایا کہ جو ہماری مالی پریشانیاں تھیں وہ کافی حد تک جو ہیں وہ پوری ہو گئی ہیں، اب آپ مجھے بتائیے کہ میں جو ہوں وہ کس طرح اس موکل کو آزاد کروں۔ اور پھر اس نے ان سے وہ وظیفہ لے کر اور اس موکل کو آزاد کر دیا اور شادی کر کے اپنی زندگی گزارنے لگا۔